नाज़रीन मोहतरम, हर बार की तरह हमारे प्यारे मेहमान अहमद नसीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आइए इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम अहमद वालेकुम नसीर अस्सलाम। साहब, कैसे हैं आप? जी ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताएं खैरियत से। अहमद नसीर साहब बताइएगा कि एक आम इंसान दरवेश कैसे बन सकता है? सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया माही, आपका प्रोग्राम में मदो किया आपने। जी एक आम इंसान दरवेश किस तरह से बन सकता है? असल में दरवेशी एक लिबादा है जी जो पैरहन करके इंसान अल्लाह से गुफ्तगू करता है। बेशक। अल्लाह का नबी मूसा अल्लाह से मुलाकात के लिए तूर पर जाया करता था जी और वो अल्लाह से मुलाकात किया करता था, अल्लाह से गुफ्तगू किया करता था। मगर वो जब उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये अर्ज़ की अल्लाह तबारक व तआला से कि मैं तेरा जलवा देखना चाहता हूँ, मैं तेरा दीदार करना चाहता हूँ। जी अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि तू ऐसी आँख नहीं रखता जी कि तू मुझे देख सके, जबकि वो अल्लाह के नबी हैं। जी तू बिल्कुल। ऐसी आँख नहीं रखता कि तू मेरा दीदार कर सके। जी मगर चूँकि वो बाज़िद थे जी और वो अल्लाह मोहब्बत फरमाते थे जी। हज़रत मूसा से, तो अल्लाह ने अपने नबी की बात मान ली, रख ली। बेशक। तो तजल्ली अपने नूर की एक तजल्ली उस कोहे तूर की पहाड़ी पर डाल दी बेशक। अल्लाह तबारक व तआला ने, सुभान अल्लाह। और वो जलकर राख हो गया। वो पहाड़ जो था, जी अभी भी कोहे तूर जाते हैं हम तो वो सुरमा लेकर आते हैं, जी जी वो सुरमा हम लेकर आते जी हैं और बिल्कुल। लोग अपनी आंखों में डालते हैं। तो दुर्वेश जो है, वहाँ मूसा का ये आलम है कि अल्लाह से मुलाकात करने के लिए बज़िद है मगर मुलाकात नहीं पाता। अल्लाह से गुफ्तगू हम नशी है मगर मुलाकात नहीं पाता, क्योंकि अल्लाह के नूर की एक तजल्ली ही एक आम इंसान देख नहीं सकता। मगर वो आम इंसान ही वो अल्लाह के नबी हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। जी और आम इंसान का दुर्वेश बन जाना और दुर्वेश बनकर फिर अल्लाह से गुफ्तगू करना, ये कमाल की बात है, ये ओज की बात है। ये जिनका नसीब ओज पर हो वही अल्लाह से गुफ्तगू किया करते हैं और दुर्वेशी का रास्ता इख्तियार करते हैं। अच्छा, मुझको एक वाक़या याद आ गया माही जी कि अवाइल की बात है, एक मालिक थे जो हज के लिए जा रहे थे जी और उनका एक ग़ुलाम जैद नामी ग़ुलाम, जी उनके ग़ुलाम का नाम जैद था। तो जैद जो था वो अपने मालिक से बेहद वफादार था, जी इस मालिक से भी उस मालिक से भी, जी दोनों मालिकों से, जी क्योंकि ये दुनियावी हवाले से मालिक और वो हर हवाले से मालिक। जी इनकी जो नौकरी किया करता था जैद, बहुत वफादार था, इनका बहुत मोहब्बत करता था और इनके बिना रह ना पाता था। जब उसने देखा कि मेरे मालिक हज के लिए जा रहे हैं, तो जैद ने कुछ पूछा ना बताया, जी अपने मालिक को सामान बांधते देखा। तो जब मालिक ने आधा रास्ते में देखा कि मेरे पीछे पीछे मेरा गुलाम जैद आ रहा है, ज़्यादा तो मालिक पूछने लगे कि जैद तुम कहाँ? मैं तो अल्लाह के बैतुल्लाह का हज करने जा रहा हूँ जी और तुम मेरे पीछे पीछे क्यों चले आते हो? तो जैद अर्ज करने लगा कि मालिक बात यह है कि मैं आपके बिना रह नहीं सकता। जी तो ये नहीं मालूम कि आप जा कहाँ रहे हैं, मगर ये मालूम है कि जहाँ भी जा रहे हैं अच्छे काम के लिए जा रहे हैं और मैं भी साथ जाना चाहता हूँ। तो मालिक उसको कहने लगा जैद को कि बैतुल्लाह का सफ़र भी क्या आसान समझ रखा है? बैतुल्लाह का हज भी क्या आसान समझ रखा है? ये बहुत मुश्किल का काम है और जान जोखों में डालने का काम है, ये तुमसे ना हो पाएगा, चल भाग, जवाब चला जा। मगर जैद बज़िद था और मालिक जो था वो कहता था कि मैं अकेला जाऊं, इसको साथ न ले जाऊं। इसी तरह से जैद ने अपना रास्ता अलग इख्तियार किया और मालिक ने रास्ता अलग इख्तियार किया। उसने मालिक का साथ नहीं छोड़ा मगर रास्ता छोड़ दिया, वो भी मालिक के कहने पर, साथ नहीं छोड़ा, रास्ता छोड़ दिया। अब रास्ता छोड़ दिया जबकि साथ नहीं छोड़ा। अब वो भी बैतुल्लाह की तरफ जा रहा है जो मालिक है, और वो जो जनाब जैद वो भी बैतुल्लाह की तरफ जा रहे हैं। अब मकाम देखिएगा इंसान दरवेश किस तरह से बनता है। अब वो भी बैतुल्लाह पहुंच गए, जैद भी बैतुल्लाह पहुंच गए, यानी मालिक भी और जैद भी, नौकर भी और मालिक भी, गुलाम और मालिक दोनों पहुंच गए। जैसे ही इस मालिक ने बैतुल्लाह का हज करके मदीने की तरफ रवानगी इख्तियार की और मदीना पहुंच गया, आका के शहर मदीनतुल मुनव्वरा पहुंच गया, तो देखा कि जैद वहां पहले से मौजूद है, जैद वहां पहले से मौजूद है। तो जैद से गुस्से से कहने लगे, जैद को गुस्से से कहने, तुम कहाँ? क्या तुमने हज कर लिया? कहा जी आका मैंने हज कर लिया, जी मालिक मैंने हज कर लिया। वो गुस्से से, कैसे हज किया? ऐसे थोड़ी हज हो जाता है, कैसे हज कर लिया? मैंने तुमको कहीं वहां देखा नहीं। कहने कि मालिक वहां आका, वहां इतना रश था लोगों का, हाजियों का इतना हुजूम था कि आप मुझे कैसे देख सकते थे। तो वहां
زید نے مزید، جو مالک تھا، مزید استفسار کیا کہ اچھا یہ بتاؤ اگر تُو نے حج کر لیا، میں بات نہیں مانتا کہ تُو نے حج کیا، مگر تو کہتا ہے تو میں مان لیتا ہوں، کیا تمہیں وہ چٹھی ملی اللہ کی بارگاہ سے جس پر لکھا ہوتا ہے کہ ہم نے تمہارا حج قبول کر لیا؟ زید کہنے لگا، پوچھنے لگا کہ حاجیوں کو وہ چٹھی ملتی ہے حج کرنے کے بعد جس پر لکھا ہوتا ہے کہ حج قبول ہو گیا؟ مالک کہنے لگا ہاں مجھے تو ملی، تمہیں نہیں ملی، یعنی تمہارا حج قبول نہیں ہوا۔ وہ جو زید تھا، زید نامی غلام تھا، وہ مدینہ چھوڑ کے بھاگا پھر مکے کی طرف، وہ غلاف کعبہ پکڑ کے رو رہا ہے اور عرض کرتا ہے کہ اے باری تعالیٰ جب تک چٹھی نہ ملے گی یہاں سے نہیں جاؤں گا، جب تک چٹھی، اب چٹھی تو نہیں ہوتی بھائی حج کرنے کی، یہ تو اوپر نام لکھا جاتا ہے کہ کس کا حج قبول ہو گیا، مگر مالک نے چونکہ کہہ دیا۔ اب زید کہنے لگا کہ اے آقا، اے مالک، اے مولا، اے غفار، اے رحیم، جب تک چٹھی نہ ملے گی میں یہاں سے جاؤں گا نہیں، مجھے چٹھی ملے گی تو میں جاؤں گا جس پر قبولیت کا لکھا ہوگا کہ ہم نے تمہارا حج قبول کر لیا۔ زید کا رونا اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس قدر پسند آیا کہ فرشتے ایک سونے کے تشت میں ایک چٹھی لے کر آئے جس پر سنہری حروف سے لکھا تھا کہ زید ہم نے تجھے اپنی بارگاہ میں قبول کر لیا۔ حج قبول نہیں کیا، اپنی بارگاہ میں قبول کر لیا، حج ہی نہیں، سارے کا سارا اپنی بارگاہ میں قبول کر لیا، فیصلہ کر لیا خدا نے۔ اب وہ انسانوں کا فیصلہ نہیں ہے کہ جو بعد میں بدل جائے، وہ خدا کا فیصلہ، اب قیامت تک یہ فیصلہ رہے گا، آخر تک یہ فیصلہ رہے گا، آخری دم تک یہ فیصلہ رہے گا۔ اب فیصلہ کر لیا کہ زید ہم نے تجھے اپنی بارگاہ میں قبول کر لیا۔ زید نے وہ چٹھی پڑھی، وہ خط پڑھا جو عرش سے آیا تھا، بہت خوش ہوا اور اپنے مالک کے پاس گیا، آقا مجھ کو خط مل گیا۔ وہ حیران ہو کر تمہیں خط مل گیا؟ کیسا خط؟ کون سا خط؟ مجھے دکھاؤ۔ جیسے مالک نے پڑھا تو لکھا ہوا تھا کہ سونے کے حروف سے کہ زید ہم نے تجھے اپنی بارگاہ میں قبول کر لیا، یہ لکھا تھا۔ وہ بہت پریشان ہوا، پوچھنے لگا کہ یہ چٹھی، یہ خط تمہیں کہاں سے ملا؟ عرض کرنے لگا کہ اے مالک مجھے نہیں معلوم کہاں سے ملا، مگر کوئی نورانی مخلوق تھی جو میرے حوالے یہ چٹھی کر گئی، میرے حوالے، میرے حصے یہ خط دے گئی۔ بہت پریشان ہوا، سوچنے لگا کہ ایسا کیسے ہو گیا۔ حج، مناسک حج ادا کر کے گھر واپس گئے تو زید کو شہر سے باہر کوئی کام پڑ گیا، شہر سے باہر کوئی کام پڑ گیا۔ مالک کہنے لگا یہ چٹھی تم مجھ کو دے دو، میرے پاس رکھوا دو۔ وہ مالک جو تھا اس نے کچھ صندوقچے کھولے اور اس چٹھی کو، جو عرش سے آئی ہوئی چٹھی تھی، اس کو صندوقچے میں رکھ دیا بند کر کے۔ اور 3 4 5 6 روز کے بعد اس کو معلوم ہوا کہ زید جو سفر میں گیا تھا اس کا انتقال ہو گیا اور اس کی تدفین بھی ہو چکی ہے، راستے میں تدفین بھی ہو چکی، انتقال بھی ہو گیا۔ بہت پریشان ہوا کہ میں ایسے عاشق رسول کا چہرہ نہیں دیکھ پایا، میں اتنے بڑے عاشق رسول، عاشق اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار نہیں کر سکا، اس کے جنازے میں شریک نہیں ہو سکا، مجھ سے کیسی بھول ہو گئی، مجھ سے کیسی خطا ہو گئی۔ بہت پریشان ہوا، آنسو بہانے لگا، راتوں کو گڑ گڑانے لگا، رونے لگا۔ ایسا ہوتا ہے کہ ایک رات وہ سوچنے لگتا ہے کہ وہ جو چٹھی تھی وہ تو میرے پاس ہے، میں نے زید کو دی نہیں، وہ تو میرے پاس ہے، میں نے زید کو وہ چٹھی دی نہیں۔ ایک دم سے اٹھا اور وہ صندوقچہ کھولا، دیکھا وہ چٹھی غائب ہے۔ دیکھتا ہے وہ چٹھی غائب ہے، وہ چٹھی تو اس کی تھی نہیں، جس کی تھی وہ لے گئے، جس کی تھی وہ ساتھ لے گئے، اس کو بھی لے گئے جو ان کا تھا، اور چٹھی بھی لے گئے جس کے لیے آئی تھی، دونوں اپنی بارگاہ میں قبول کر لی۔ صحیح ہے؟ تو اب جب دیکھا کہ چٹھی لے گئے تو ہوا یہ کہ اس کو ایک خواب آتا ہے، مالک کو ایک خواب آتا ہے، خواب میں دیکھتا ہے کہ زید تو جنت کے بڑے بڑے محلوں میں آرام کر رہا ہے، جنت کے بڑے بڑے محلات میں آرام کر رہا ہے، بہت خوش ہوتا ہے، پوچھتا ہے زید تم یہاں کیسے؟ تو زید نے جو جملہ کہا وہ واقعی سنہری حروف سے لکھنے کے برابر ہے۔ زید عرض کرنے لگا کہ مالک بات یہ ہے کہ آپ کا مجھے ایک مرتبہ پھر سے اللہ کی بارگاہ میں بھیجنا۔ وہ تو مدینہ آ گیا تھا نا، مالک نے کہا تھا کہ چٹھی نہیں ملی، پھر بھی مالک کا وفادار جنت میں بھی کہ اے مالک آپ کا مجھ کو ایک مرتبہ پھر سے اللہ کی بارگاہ میں واپس بھیجنا۔ مجھے وہ چٹھی دے گیا اور اللہ کی بارگاہ میں اسی وجہ سے میں قبول کر لیا گیا، مالک آپ کا شکریہ۔ ایک آنسو اس کو درویش بنا گیا، ایک آنسو، اور خانہ کعبہ کے بالکل سامنے
बैतुल्लाह के बिल्कुल सामने अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम हुआ वो शख्स जिसका नाम जैद था, और अर्श से चिट्ठी आती है उसको कि हमने तुझे अपने बारगाह में कबूल कर लिया। दरवेश बनने के लिए माही कोई ज़्यादा मुजाहिदों और इबादतों की ज़रूरत नहीं है, जी बिल्कुल, एक आंसू काफ़ी है एक आंसू, नदामत का। बेशक, क्योंकि बात यह है कि नदामत बहुत बड़ी शय है कुदरत के कारखाने में, जी मगर हम नदामत को नहीं समझते। बिल्कुल, हमने इबादत को ना बिछोना बना लिया। जी करें इबादत करें, मगर इबादत में अगर एक नदामत का आंसू आ जाए जी, तो उस इबादत के क्या कहने। बेशक। बहुत शुक्रिया आपने